नाज़रीन आदाब, उर्दू खबरों का बुलेटिन लेकर आपकी खिदमत में हाजिर मैं हूं इनाम उल हक। आइए नजर डालते हैं पहले खास खबरों पर। जम्मू में तमाम सरकारी व निजी स्कूल आज रहेंगे बंद, महकमा तालीम का हुक्मनामा जारी। कश्मीर और लद्दाख में 10वीं और 11वीं जमात के बायएनुअल इम्तिहानात मौखिर, नई तारीखों का ऐलान बाद में होगा। कठुआ में बादल फटने से कयामत सुगरा, हलाकतों की तादाद 7 तक जा पहुंची। कठुआ में बारिशों से मिट्टी के तूते गिरने पर 7 हलाकतें, लेफ्टिनेंट गवर्नर जम्मू कश्मीर मनोज सिन्हा का इजहार रंजो गम। कठुआ साने में वजीर आला जम्मू कश्मीर उमर अब्दुल्ला का मुतासरीन के लिए माली इमदाद का ऐलान, मरकजी हुकूमत ने मुमकिन ताउन की यकीन दहानी कराई। वस्ती कश्मीर के गांदरबल जिला में कमसिन लड़की की लाश बरामद, पुलिस ने तहकीकात शुरू कर दी। गांदरबल जिला में कमसिन बच्ची का कत्ल इंसानियत सोज और काबिल मजम्मत है, वजीर आला जम्मू कश्मीर उमर अब्दुल्ला का बयान। कश्तवाड़ और कठुआ में बादल फटने के सनेहात पर कांग्रेस सदर तारिक हमीद कर्रा बरहम, हुकूमती तैयारियों पर उठाए सवालात। गुजरात में अलमनाक सड़क हादसा, कार और एसयूवी के खौफनाक तसादुम में 7 अफराद झुलस कर जान बहक। एनडीए ने महाराष्ट्र के गवर्नर सीपी राधाकृष्णन को नायब सदर के उम्मीदवार के तौर पर किया नामजद। वजीर आजम मोदी ने दिल्ली में 11,000 करोड़ रुपए के मंसूबों का इफ्तिताह किया, 2 नई हाईवेज से ट्रैफिक का दबाव कम होने की उम्मीद। राहुल गांधी का ऐलान, बिहार के इंतखाबात में साजिश को कामयाब नहीं होने देंगे, वोटर अधिकार यात्रा का पटना से आगाज। सावरकर ने सबसे पहले 2 कौमी नजरिया पेश किया था, डॉक्टर अंबेडकर का हवाला देते हुए प्रियांक खड़गे का बयान। और मीरवाइज कश्मीर डॉक्टर उमर फारूक का बांडीपुरा दौरा, मौलाना मोहम्मद रहमतुल्लाह मीर कासमी की वालिदा के इंतकाल पर ताज़ियत। शदीद और खराब मौसमी सूरत हाल के पेश नजर डायरेक्टर स्कूल एजुकेशन जम्मू ने अहम हुक्मनामा जारी करते हुए कहा है कि आज यानी 18 अगस्त बरोज पीर जम्मू डिवीजन के तमाम सरकारी और निजी स्कूल बंद रहेंगे। महकमा ने बताया कि खित्ते में मुसलसल बारिशों और खराब मौसम की वजह से तलबा और अमले की हिफाजत को मद्देनजर रखते हुए ये फैसला लिया गया है। हुक्काम का कहना है कि मौसम की सूरत हाल पर बारीक बीनी से नजर रखी जा रही है और आइंदा हालात के मुताबिक मजीद इक़दामात किए जाएंगे। जम्मू कश्मीर के साथ साथ लद्दाख के लेह और करगिल अजला में आज यानी 18 अगस्त 2025 को मुनक्किद होने वाले 10वीं और 11वीं जमात के बाईएनुअल इम्तिहानात को मुलतवी कर दिया गया है। इस सिलसिले में जम्मू कश्मीर बोर्ड ऑफ स्कूल एजुकेशन ने बाज़ाब्ता ऐलान किया है। हुक्म के मुताबिक ये फैसला खराब मौसमी हालात और कठुआ जिला में पेश आए हालिया बादल फटने और शदीद बारिशों के बाद हिफाजती इक़दामात के तहत किया गया है। ज़राया ने बताया कि डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट कठुआ ने तमाम स्कूलों को बंद रखने के अहकामात जारी किए थे, जिसके बाद तलबा की हिफाजत को अवलीन तरजीह देते हुए इम्तिहानात मुलतवी करना नागजीर हो गया। बोर्ड हुकाम ने कहा कि मुलतवी शुदा इम्तिहानात की नई तारीखों का ऐलान जल्द ही अलग से किया जाएगा। साथ ही तमाम मुतल्लिका अफसरान व इंचार्जेस को हिदायत दी गई है कि इस ऐलान को तलबा तक बरवक्त पहुंचाने के लिए व्हाट्सएप ग्रुप्स और दीगर जराए इस्तेमाल किए जाएंगे ताकि किसी तालिब इल्म को किसी किस्म की दुश्वारी पेश न आए। जम्मू कश्मीर के जिला कठुआ के जंगलोत इलाके में हफ्ता और इतवार की दरमियानी शब शदीद बारिशों के बाद आए बादल फटने और मिट्टी के तूदे गिरने के नतीजे में कम से कम 7 अफराद की जानें तलफ हुई। हुक्काम ने बताया कि हलाक शुदगान में 4 मासूम बच्चे, 1 कमसिन लड़की, 1 खातून और 1 नौजवान शामिल है, जिनका ताल्लुक जंगलोत तहसील के बगरा गांव से था। जान बहक होने वालों की शिनाख्त रनी देवी, जोजा परवीन सिंह, उनकी 9 साला बेटी राधिका, बशीर अहमद की 15 साला बेटी जुल्फान, 30 साला सरमुद्दीन वल्द बशीर अहमद, उसके 2 कमसिन बेटे 6 साला फानू और 5 साला शेडू, जबकि हबीबदीन का 2 साला बेटा ताहू के तौर पर की गई है। गांव में कोहराम मचा हुआ है और गम अंदोह का माहौल छाया हुआ है। मकामी लोगों के मुताबिक रात भर जारी रहने वाले तूफानी बारिशों ने नदी नालों को उबलने और मजबूर कर दिया,
जिस के नतीजे में कई मकानात और जमीनें मुतासिर हुई। रेस्क्यू टीमों को फौरी तौर पर मौके पर रवाना किया गया, जहां मकामी रजाकार भी बचाव कार्रवाइयों में शामिल हुए। हुकाम का कहना है कि मुतासरा इलाके में मजीद नुकसान का खदशा है, क्योंकि मौसम अब भी गैर मुस्तहकम है, ताकि ताहम बच जाने वाले खानदानों को महफूज मकामात पर मुंतकिल करने की कोशिशें जारी है। इस दिलखराश वाक़े ने पूरे जिला को सोगवार कर दिया है। जम्मू कश्मीर के जिला कुठवा में शदीद बारिशों के नतीजे में बादल फटने और मिट्टी के तूदे गिरने से कम अज कम 7 अफराद हलाक और मुतअद्दिद जख्मी हो गए। इस दिलखराश साने पर जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने गहरे रंजो गम का इजहार किया है। उन्होंने कहा कि यह वाकया दिल दहला देने वाला है और मुतासरा खानदानों के दुख में वो बराबर के शरीक है। लेफ्टिनेंट गवर्नर ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर जारी अपने बयान में कहा कि उन्हें इस साने पर बेहद अफसोस है और उनकी दुआएं जान बहक होने वालों के अहल खाना के साथ हैं, जबकि जख्मियों की जल्द सेहतयाबी के लिए दुआ गो हैं। उन्होंने मजीद कहा कि मरकजी वज़ीर दाखिला अमित शाह को रेस्क्यू और रिलीफ कार्रवाइयों की मुकम्मल जानकारी फराहम कर दी गई है, जिनमें फौज, एनडीआरएफ, एसडीआरएफ, पुलिस और जिले इंतजामिया फाल तौर पर शामिल है। मनोज सिन्हा ने वाजा किया कि सीनियर सिविल और पुलिस अफसरान को हिदायत दी गई है कि वो रेस्क्यू ऑपरेशन की खुद निगरानी करें, मुतासरा अफराद को फौरी तिब्बी इमदाद फराहम की जाए और रिलीफ इकदामात में कोई कमी न रहने दी जाए। जम्मू कश्मीर के वजीर आला उमर अब्दुल्ला ने कुठवा के मुतअद्दिद इलाकों खुसूसन जोधखुड और जथाना में बादल फटने और मिट्टी के तूदे गिरने से होने वाले जानी नुकसान और माली नुकसान पर गहरे दुख और अफसोस का इजहार किया। इस कुदरती आफत ने अब तक 7 कीमती जानें ले ली हैं, जबकि कई अफराद जख्मी हुए हैं और दर्जनों घरों को शदीद नुकसान पहुंचा है। वजीर आला ने साने में जान बहक होने वाले खानदानों से दिली ताज़ियत का इजहार करते हुए मरहुमीन की मगफिरत और जख्मियों की जल्द सेहतयाबी की दुआ की। उन्होंने मुतासर आवाम को यकीन दिलाया कि हुकूमत इस मुश्किल घड़ी में उनके साथ खड़ी है और उन्हें तनहा नहीं छोड़ेगी। इस सिलसिले में वजीर आला ने फौरी रिलीफ का ऐलान करते हुए बताया कि जान बहक होने वालों के लवाहिकीन को 2 लाख रुपए, शदीद जख्मी को 1 लाख रुपए और मामूली जख्मी को 50,000 रुपए दिए जाएंगे। इसके अलावा मुकम्मल तौर पर तबाहशुदा घरों के मालिकान को 1 लाख रुपए, शदीद मुतासरा घरों को 50,000 रुपए और जुजवी नुकसान वाले घरों के मालिकान को 25,000 रुपए बतौर मुआवजा फराहम किया जाएगा। वस्ती कश्मीर के जिला गांदरबल में इतवार को एक कमसिन लड़की की लाश बरामद होने के बाद इलाके में सनसनी फैल गई। ये लाश बटसर सहपुरा सड़क के करीब देखी गई, जिसके बाद मकामी लोगों ने फौरन पुलिस को इतला दी। एक पुलिस अफसर ने बताया कि इतला मिलते ही पुलिस की टीम जाई मौके पर पहुंची, इलाके को घेरे में लेकर शवाहिद इकट्ठे किए गए और लाश को अपनी तहवील में ले लिया गया। उन्होंने कहा कि इब्तिदाई मरहले में मामले को संजीदगी से लिया गया और वजूहात जानने के लिए तहकीकात शुरू कर दी गई है। इस वाक़े ने मकामी आबादी को सदमे में डाल दिया है, जबकि वालिदैन और अहले इलाका में खौफ व हरास की लहर दौड़ गई है। पुलिस ने यकीन दहानी कराई है कि तमाम पहलुओं को मद्देनजर रखकर तफ्तीश की जा रही है और हक़ाइक़ जल्द मंजर आम पर लाए जाएंगे। जम्मू कश्मीर के वजीर आला उमर अब्दुल्ला ने गांदरबल में कमसिन लड़की के बेहमाना कत्ल पर शदीद अफसोस और गम का इजहार किया है। उन्होंने इस अलमनाक वाक़े को इंसानियत सोज और नाकाबिल कबूल करार देते हुए कहा कि ऐसे संगीन जराइम न सिर्फ मुतासरा खानदान बल्कि पूरे समाज के इज्तिमाई ज़मीर को झंझोड़ देते हैं। वज़ीर आला ने गमज़दा खानदान के साथ दिली हमदर्दी और तज़्ज़ियत का इजहार करते हुए कहा कि रियासती हुकूमत दुख की इस घड़ी में मुतासरीन के साथ खड़ी है। उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि इस कबीह जुर्म में मुलवस मुजरिमों को किसी भी सूरत माफ नहीं किया जाएगा और उन्हें कानून के तहत सख्त तरीन सजा दी जाएगी, ताकि माशरे में एक मजबूत पैगाम जाए कि मासूम बच्चों के साथ इस तरह के मजालिम बर्दाश्त नहीं किया जा सकते। उमर अब्दुल्ला ने कहा कि बचपन मासूमियत और मोहब्बत का नाम है और इस पर इस तरह के बेहमाना वार इंसानियत के माथे पर कलंक है। उन्होंने अवाम से अपील की कि वो उस सहने के बाद सब्र और हौसला का मुजाहरा करें और पुलिस और तहकीकाती इदारों के साथ भरपूर तावन करें, ताकि इंसाफ जल्द और यकीनी बनाया जा सके। जम्मू कश्मीर कांग्रेस के सदर तारिक हमीद कर्रा ने हालिया दिनों किश्तवाड़ और कुठवा में बादल फटने और उसके नतीजे में आने वाले तूफानी रेलों और मिट्टी की तूदों को इंतहाई अलमनाक करार देते हुए कहा कि अगरचे इंतजामिया की जानिब से 48 घंटे पहले ही एडवाइजरी जारी की गई थी, लेकिन उसके बावजूद लोगों को मुतासरा मकामात पर जाने की इजाजत कैसे दी गई। उन्होंने कहा कि एक संजीदा सवाल है जिसका जवाब हुकूमत को देना होगा। कर्रा ने कहा, यह निहायत अफसोसनाक वाक़या है। हम खुद रेस्क्यू ऑपरेशंस की निगरानी कर रहे हैं, लेकिन यह भी हकीकत है कि इन कार्रवाइयों में कई तरह की कोताहियां साफ नजर आ रही हैं। उन्होंने कुठवा में अचानक आई तबाहकुन बारिशों और तुगयानी के हवाले से कहा, यह अगरच कुदरती आफात है, लेकिन सवाल यह है कि क्या हुकूमत और मुतल्लिका महकमे पूरी तरह तैयार थे, क्या बर वक्त रेस्क्यू कार्रवाइयां शुरू की गई या नहीं।
کشتواڑ میں انتظامیہ نے بنیادی سہولیات کی بحالی پر زور دیا ہے۔ جموں کے ڈویژنل کمشنر رمیش کمار نے بتایا کہ علاقے میں بڑی بڑی چٹانیں گری تھی جنہیں گزشتہ روز بلاسٹ کر کے ہٹایا گیا۔ کچھ چٹانوں کے نتیجے لاشوں کے دبے ہونے کے خدشے کے پیش نظر رسی کے ذریعے بریکنگ آپریشن بھی شروع کیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ بجلی اور پانی کی سپلائی بحال کر دی گئی ہے اور فوج کی مدد سے پل کی تعمیر بھی جاری ہے۔ اس دوران مچھل میں پھنسے تمام یاتریوں کو بھی کامیابی کے ساتھ محفوظ نکالا گیا ہے۔ گجرات میں ایک المناک سڑک حادثے نے علاقے کو صدمے میں ڈال دیا ہے، جہاں ایک کار اور ایک ایس یو وی کے درمیان خوفناک ٹکر کے بعد لگنے والی آگ میں 7 افراد موقع پر ہی جھلس کر ہلاک ہو گئے۔ یہ حادثہ اس وقت پیش آیا جب دونوں گاڑیاں تیز رفتاری کے ساتھ ایک دوسرے سے ٹکرا گئی۔ تصادم اس قدر شدید تھا کہ گاڑیوں میں آگ بھڑک اٹھی اور دیکھتے ہی دیکھتے شعلوں نے گاڑیوں کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ موقع پر موجود لوگوں نے ریسکیو کی کوشش کی، مگر آگ کی شدت کے باعث کوئی بھی جان بچانے میں کامیاب نہ ہو سکا۔ حادثے کی اطلاع ملتے ہی پولیس اور فائر بریگیڈ کی ٹیمیں جائے وقوع پر پہنچ گئی اور لاشوں کو نکالنے کا کام شروع کیا۔ ابتدائی تحقیقات میں بتایا گیا کہ دونوں گاڑیوں کی رفتار بہت تیز تھی، جس کی وجہ سے تصادم مہلک ثابت ہوا۔ پولیس حکام نے واقعے کے مزید تحقیقات شروع کر دی ہے، جبکہ ہلاک شدگان کی شناخت کے لیے ڈی این اے ٹیسٹ کی ضرورت پیش آنے کا خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے، کیونکہ لاشیں بری طرح جھلس چکی ہیں۔ بھارتیہ جنتا پارٹی کی قیادت والی نیشنل ڈیموکریٹک الائنس نے آئندہ نائب صدر جمہوریہ ہند کے انتخابات کے لیے مہاراشٹر کے موجودہ گورنر سی پی رادھا کرشنن کو اپنے امیدوار کے طور پر سامنے لایا ہے۔ یہ اعلان این ڈی اے قیادت کی میٹنگ کے بعد کیا گیا، جس میں اتحادی جماعتوں نے بھی اپنی حمایت کا یقین دلایا۔ سی پی رادھا کرشنن کا شمار جنوبی بھارت کے نمایاں سیاسی شخصیات میں ہوتا ہے۔ وہ طویل عرصے تک بھارتیہ جنتا پارٹی سے وابستہ رہے اور کئی اہم عہدوں پر خدمات انجام دی ہے۔ ان کی سیاسی زندگی میں سماجی خدمت اور تنظیمی صلاحیتوں کو ہمیشہ سراہا گیا ہے۔ پارٹی ذرائع کے مطابق این ڈی اے کو پورا اعتماد ہے کہ رادھا کرشنن نائب صدر کے عہدے کے لیے کامیابی حاصل کریں گے، کیونکہ اتحاد کو پارلیمان میں اکثریتی جماعتوں کی حمایت حاصل ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے اتوار کے روز دہلی اور اس کے گرد و نواح میں ٹریفک کے سنگین مسائل کو حل کرنے کے لیے 2 بڑی ہائی ویز کا افتتاح کیا۔ ان منصوبوں پر کل لاگت تقریباً 11,000 کروڑ روپے آئے گی اور حکومت کا دعویٰ ہے کہ اس اقدام سے دارالحکومت کی سڑکوں پر روزانہ پیش آنے والی ٹریفک جام کی صورتحال میں خاطر خواہ کمی واقع ہوگی۔ افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم مودی نے کہا کہ دہلی کو ملک کی ترقی کا مرکز تصور کیا جاتا ہے، لیکن یہاں کی سڑکوں پر بڑھتے ہوئے دباؤ نے شہریوں کی روزمرہ زندگی کو مشکل بنا دیا ہے۔ انہوں نے منصوبوں کا مقصد صرف نئی سڑکیں تعمیر کرنا نہیں، بلکہ ٹریفک کا بوجھ کم کر کے عام آدمی کی زندگی کو آسان بنانا ہے۔ کانگریس رہنما راہل گاندھی نے اتوار کے روز بہار میں اپنی نئی سیاسی مہم ووٹر ادھیکار یاترا کا آغاز کرتے ہوئے مرکزی حکومت اور این ڈی اے اتحاد پر شدید تنقید کی۔ راہل گاندھی نے عوامی اجتماع سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ بہار کے آنے والے اسمبلی انتخابات کو چوری کرنے کی جو سازش رچی جا رہی ہے وہ کسی بھی صورت کامیاب نہیں ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ بہار کی عوام باشعور ہیں اور اپنے رائے دہی کے حق پر کسی کو ڈاکہ ڈالنے کی اجازت نہیں دیں گے۔ راہل گاندھی کے مطابق یہ یاترا بہار کے ہر ضلع اور گاؤں تک پہنچے گی تاکہ ووٹروں کو اپنے حقوق کے تحفظ کے لیے بیدار کیا جا سکے۔ راہل گاندھی نے حکومت پر الزام لگایا کہ وہ اداروں کو کمزور کر کے جمہوریت کی جڑوں کو کھوکھلا کر رہی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ ووٹ ہی جمہوریت کی اصل طاقت ہے اور اگر عوام اپنے ووٹ کی حفاظت کریں تو کوئی طاقت ان کے فیصلے کو بدل نہیں سکتی۔ سیاسی تجزیہ نگاروں کے مطابق کانگریس کی یہ نئی مہم بہار کی سیاست میں ایک نیا موڈ ثابت ہو سکتی ہے، خاص طور پر اس وقت جب اپوزیشن جماعتیں این ڈی اے کو چیلنج کرنے کے لیے اپنی حکمت عملی ترتیب دے رہے ہیں۔ کرناٹک کے وزیر اور کانگریس رہنما پریانک کھرگے نے ہفتے کے روز ایک بیان میں کہا کہ 2 قومی نظریے کا بانی دراصل ویر ساورکر تھا، نہ کہ کوئی اور۔ انہوں نے موقف اختیار کیا کہ اس حقیقت کو خود ڈاکٹر بھیم راؤ امبیڈکر نے اپنی تحریروں میں واضح طور پر درج کیا ہے۔ پریانک کھرگے نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ملک کو تقسیم کرنے والی سوچ کا بیج ساورکر نے ہی بویا تھا اور اس کے بعد ہندوتوا کی سیاست نے شدت اختیار کی۔ انہوں نے کہا کہ کچھ جماعتیں آج ساورکر کو عظیم محب وطن کے طور پر پیش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن تاریخی حقائق اس کے بالکل برعکس ہیں۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ کانگریس ہمیشہ ایک متحد بھارت کی حامی رہی ہے اور آج بھی ہر مذہب اور طبقے کے لوگوں کو ساتھ لے کر آگے بڑھنے کی پالیسی پر عمل پیرا ہے۔ انہوں نے بی جے پی پر الزام لگایا کہ وہ تاریخوں کو موڑ کر پیش کر رہی ہے اور ساورکر کے نظریات کو مسخ شدہ انداز میں نوجوان نسل کو سکھا رہی ہے۔
پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کے سوشل میڈیا ہیڈ برائے جموں کشمیر تجمل اسلام کی قیادت میں ایک وفد نے معروف دینی شخصیت مولانا قاسمی صاحب کے گھر جا کر ان کی والدہ کے انتقال پر تعزیت پیش کی۔ اس موقع پر وفد نے مرحومہ کی بلندی درجات اور پسماندگان کے لیے صبر جمیل کی دعا کی۔ تجمل اسلام نے کہا کہ والدہ کا سایہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک عظیم نعمت ہوتا ہے اور ان کی جدائی ہمیشہ ایک ناقابل بیان صدمہ چھوڑ جاتی ہے۔ انہوں نے مولانا قاسمی اور ان کے اہل خانہ کے ساتھ دلی ہمدردی اور یکجہتی کا اظہار کیا۔ اس دوران وفد نے مرحومہ کے ایصال ثواب کے لیے فاتح خوانی بھی کی اور دعا کی کہ اللہ تعالیٰ انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے اور لواحقین کو یہ صدمہ برداشت کرنے کا حوصلہ دے۔ میر ویز کشمیر ڈاکٹر مولوی محمد عمر فاروق نے گزشتہ روز بانڈی پورہ کا دورہ کر کے ممتاز دینی اسکالر مولانا محمد رحمت اللہ میر قاسمی کی والدہ ماجدہ کے انتقال پر ذاتی طور پر تعزیت پیش کی۔ اس موقع پر میر وائز نے مولانا قاسمی سمیت اہل خانہ اور ان کے بے شمار لوگوں سے ملاقات کی جو مختلف علاقوں سے تعزیت کے لیے جمع ہوئے تھے۔ ڈاکٹر عمر فاروق نے مولانا قاسمی کی والدہ مرحومہ کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے کہا کہ ایک ماں کی جدائی ناقابل بیان غم ہے جس سے صرف صبر اور ایمان کے ذریعے ہی برداشت کیا جا سکتا ہے۔ انہوں نے دعا کی کہ اللہ تعالیٰ مرحومہ کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے اور لواحقین کو یہ صدمہ برداشت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میر وائز نے اس موقع پر فاتح خوانی اور خصوصی دعاؤں میں بھی شرکت کی اور کہا کہ اہل خانہ کے دکھ میں وہ برابر کے شریک ہیں۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلٹن ختم ہوا چاہتا ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔